اور یہ جو اونچا زینہ دکھائی دے رہا ہے نا، اس زینے پر تم چڑھتے جاؤ. اس زینے پر تمہارے علاوہ کوئی اور نہیں چڑھے گا، تم ہی چڑھتے جاؤ. اب آپ کے بعد میں بڑے ہی ادب کے ساتھ گزارش کرتا ہوں فضیلت الشیخ مولانا حفیظ الرحمان صاحب عصری رحمانی، استاد جامعہ سریہ دارالحدیث، ناظم جمعیت اہل حدیث مئو سے کہ آپ تشریف لائیں اور اپنے بصیرت افروز خطاب سے ہم لوگوں کو محظوظ فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. رب زدني علما. الله يتبع اليه من يشاء ويهدي اليه من ينيب. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. گرامی قدر صدر مجلس، حضرات علماء کرام، معززین شاہ، دانشوران قوم، مہمانان گرامی، ادارے کے مخلص ذمہ داران، اساتذہ کرام، دینی و ملی بھائیوں، سب سے پہلے میں اس ادارے کے ناظم اعلیٰ مخلص ذمہ داران اور اس محلے کے نوجوانوں کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اس دینی اور بارونق اجلاس کا انعقاد کیا جس میں خاکسار کو بھی شرکت کی دعوت دی. اللہ تبارک و تعالی آپ کی اس محنت کو، آپ کے اس جذبے کو، آپ کے اس حوصلے کو قبول فرمائے. حضرات، عقل مند انسان وہ ہے جو اپنی جوانی کی عمر کی قدر کرے اور اس کو ضائع ہونے سے بچائے رکھے. چنانچہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص سے وصیت کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ 5 چیزوں سے پہلے غنیمت جانو. اپنی جوانی کو بڑھاپے سے پہلے
अपनी सेहत व तंदुरुस्ती को बीमारी से पहले, अपनी मालदारी को फक्र फाका से पहले, अपने खाली औकात को मशगूलियत से पहले और अपनी जिंदगी को मौत से पहले। गौर कीजिए, पैगंबर सलाम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो सबसे पहले वसीयत फरमाई है वो क्या है कि अपनी जवानी को गनीमत समझो बुढ़ापा आने से पहले। क्यों? इसे के बुढ़ापे की हालत में तुम दूसरे के मोहताज बन जाओगे और जो तुमको जवानी की नेमत मिली है इसमें जितना भी तुम करना चाहोगे कर लोगे, दूसरे के मोहताज नहीं रहोगे। तो यहां के नौजवानों ने इस प्रोग्राम के लिए असहाय कराम की मदद से इनेकाद किया है। ये नौजवान बहुत ही काबिल मुबारकबाद हैं। मुअज़्ज़ज़ हाज़िरीन, हम लोग आज एक ऐसी मजलिस में तशरीफ फरमा है कि पूरे दुनिया के अंदर इस मजलिस से बेहतर कोई मजलिस नहीं हो सकती। तकमील कुरान करीम की तकरीब के मौके पर हम लोग हाजिर हैं। जो आयत आपके सामने पढ़ी गई है ये सूरह हश्र की आयत नंबर 21 है। अल्लाह तबारक व तआला ने इस आयत में अपनी पाक किताब की अजमत को, एजाज को बयान किया है। फरमाया कि अगर हमने नाजिल किया होता इस कुरान को किसी पहाड़ पे तो ऐ मेरे पैगंबर आप उस पहाड़ को देखते कि वो पहाड़ झुक जाता और रेजा रेजा पास पास पारा पारा हो जाता अल्लाह के खौफ की वजह से। और ये मिसालें हम बयान करते हैं लोगों के लिए ताकि लोग गौर खौश करें, गौर फिक्र करें, तदब्बुर करें। ये कुरान करीम हर एतबार से सरापा एजाज है। इसका हर पहलू इतना दिलरुबा है कि अपने पढ़ने वाले को, अपनी तिलावत करने वाले को अपनी तरफ माइल कर लेता है, अपनी तरफ खींच लेता है। इसीलिए जब से इसका नज़ुल हुआ इसने अपनी फितरी जाज़बियत से नौ इंसान के हर तबका से संजीदा अफराद को अपनी तरफ माइल किया है। और इसमें कतल मुबालगा नहीं कि कुरान करीम के मुताबिक जितना कुछ लिखा गया उतना किसी किताब या किसी मौजू पर नहीं लिखा गया। लिखने वालों में अपने भी थे और बेगाने भी, मुहक्किक भी थे और मुतअस्सिब भी, अदीब भी थे और फलसफी भी, अरबी भी थे और अजमी भी, शमील के परवाने भी थे और मैखाने इफा के मतवाले भी। सबों ने कुरान करीम की खिदमत की और हर एक ने इस खिदमत को अपने लिए बाइस इज्जत और सआदत समझा। कुरान मुक़द्दस आखिरी आसमानी किताब है जो नबी आखिर ज़मा जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई है। इस किताब के बाद न तो कोई किताब नाजिल हुई और न होगी। इस बारे में पैदा किनार में गवासी करने वालों ने गवासी का हक अदा किया है और हर एक ने अनमोल मोतियों से अपनी झोलियां भर ली, लेकिन इसके महारिब के खजाने भरे के भरे रहे। और जिन्होंने इस गुलिस्तान माना में गुलचीनी करते करते उम्रें गुजार दी और उन्होंने भी ये नहीं कहा कि हमने सब फूल चुन लिए, बल्कि सबों ने बिला तामुल ये तराफ किया कि दामाने ने गतंगो गोले हुस्न तू बिसिया गुलचीने तू अजदंगी ये दामा गेले दर कि कुरान करीम तेरे हुस्न के फूल बहुत ज्यादा हैं, तेरे फूल को चुनना चाहता हूं और अपना दामन भरना चाहता हूं, लेकिन तुझसे दामन की तंगी की शिकायत है। काबिल मुबारकबाद हैं वो बच्चे, वो सरपरस्त और वो असातिज़े किराम कि जो बच्चों को कुरान की तालीम दे रहे हैं। सबसे बेहतर इंसान अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया। सही बुखारी जिल्द 2 752 की रिवायत, हदीस के रावी हजरत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अन उस्मान इब्न अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा। उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला से रिवायत है, उन्होंने कहा कि अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम में सबसे बेहतर वो है जो कुरान सीखता है और दूसरों को सिखलाता है। असातिज़े किराम खुश हो जाइए, अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको इतनी बड़ी खुशखबरी दी है। और सही बुखारी के उसी सफ़े पर अल्फाज के थोड़ा सा फर्क के साथ
عن عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان افضلکم من تعلم القرآن او علمہ، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سب سے بہتر وہ ہے، سب سے اچھا، سب سے محبوب، سب سے لاڈلا، سب سے پسندیدہ، سب سے پیارا وہ ہے جو قرآن سیکھتا ہے اور دوسروں کو سکھلاتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ جو شخص اپنے بچے کو یا کسی کی بھی بچے کو قرآن کی تعلیم دیتے، اپنے بچے کو پڑھائے یا کسی دوسرے کے بچے کو قرآن کا پڑھنا سکھلاتے، اللہ تبارک و تعالی اس کے سارے گناہوں پر معافی کا قلم پھیر دیتا ہے۔ کتنے گناہ؟ تمام گناہ پر اللہ تبارک و تعالی معافی کا قلم پھیر دیتا ہے کہ جو قرآن سیکھتا ہے اور دوسروں کو قرآن سکھلاتا ہے، اپنے بچے کو یا کسی کے بچے کو قرآن کی تعلیم دیتا ہے۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے، اور قرآن کی تعلیم کے ساتھ ساتھ وہ حافظ قرآن بنا دے رہا ہے بچے کو، اس استاذ کا اونچا مقام ہو جاتا ہے، اس کا مقام اور اونچا ہو جاتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس استاذ کو قیامت کے دن 14ویں رات کے چاند کے مشابہ اٹھایا جائے گا۔ حافظ قرآن بنا دیا بچے کو، محنت کیا قرآن کی تعلیم کے ساتھ ساتھ، قرآن پڑھانے کے ساتھ ساتھ، جنازہ پڑھانے کے ساتھ ساتھ اتنی محنت کی بچے کو حافظ قرآن بنا دیا، اس استاذ کو اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن 14ویں رات کے چاند کے مشابہ اٹھائے گا۔ اتنا اونچا مقام ہوگا، اتنا اونچا مقام۔ من قرأ القرآن قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من قرأ القرآن وعمل بما فيه البس والداه تاجا يوم القيامة ذو رسول من ذوي الشمس في وجه الدنيا لو كان فيكم فما ظنكم بالذي عمل بهذا۔ یہ حدیث سنن ابی داؤد کے اندر بھی ہے، مسند احمد بن حنبل کے اندر بھی دیکھی جا سکتی ہے، اور مشکات المصابیح جلد اول صفحہ 186 پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص قرآن پڑھے اور اس کے مطابق عمل پیرا رہے، اس کے مطابق وہ عمل کرے، قرآن کے پڑھنے، قرآن کی تعلیم لینے اور اس کے مطابق عمل پیرا ہونے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی اور اس کے والدین کے سر پر خوبصورت تاج رکھے گا، اور اتنا خوبصورت، اتنا چمکدار کہ جو سورج سے بھی زیادہ حسین و جمیل، سورج سے زیادہ چمکدار ہوگا کہ میدان محشر میں سورج بھی پریشان کہ ہم سمجھتے کہ ہم سے زیادہ سب سے زیادہ خوبصورت اور حسین و جمیل ہے۔ آخر یہ کس کے والدین ہیں، کن لوگوں کے ماں باپ ہیں کہ اسی میدان محشر بہت سارے والدین ہیں کہ نیکیاں لے کر کے آئیں، نمازیں لے کر کے آئیں، روزے لے کر کے آئیں، زکات لے کر کے آئیں، دیگر ہمارے سارے سے عامہ بالکل آراستہ پیراستہ ہو کر کے آئیں، لیکن آج ان کے سروں پر اتنا خوبصورت تاج نہیں رکھا گیا ہے۔ آخر کس کے والدین ہیں کہ جن کے پاس بہت ساری نیکیاں نہیں، بہت زیادہ نیکیاں نہیں ہیں، لیکن آج ان کے سر پر اتنا خوبصورت تاج رکھا گیا ہے۔ وہ فرشتے بھی پریشان کہ جن کے پاس نمائے اعمال ہوگا اور رات کی گردانی کر رہے ہوں گے، اور رات کے اوپر انہیں کی نگاہ جمے ہوئی ہوگی، وہ مطالعہ کر رہے ہوں گے، بغور دیکھتے ہوں گے، وہ بھی پریشان ہوں گے کہ اسی میدان حشر میں بہت سارے والدین تو ہیں، بہت ساری نیکیاں تو لے کر کے آئے ہیں، لیکن ان کے سر پہ اتنا خوبصورت تاج نہیں رکھا گیا ہے۔ آخر کلوں کے والدین ہیں، کلوں کے اماں ابا ہیں کہ آج ان کے سر اتنا خوبصورت تاج رکھا گیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ بتلا دے گا، یہ وہ والدین ہیں جو دنیا کے اندر اپنے بچوں قرآن کی تعلیم دلانے کے لیے انگلی پکڑ پکڑ کے مدرسے اور مکتب میں لے جایا کرتے تھے، ادارہ دار علم کی طرف لے جایا کرتے تھے، اور ہمیشہ فکر مند رہتے تھے کہ قرآن کی تکمیل کے بعد ہمیشہ بچوں کو تاکید، ان کو ہدایت کرتے رہتے، قرآن پڑھو، قرآن کی تلاوت کروں تو تم قرآن بھول جاؤ گے، ہمیشہ وہ فکر مند رہا کرتے تھے۔ آج اتنا اونچا مقام ان والدین کا کہ آج ان کے سر پر خوبصورت تاج رکھا جا رہا ہے۔ تو اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، سنن ابی داؤد جلد اول صفحہ 207، حدیث کے راوی سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالی عنہ وہ کہتے ہیں کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مان یقرأ القرآن ثم ینسى الا لقي الله یوم القیامہ اجزم، کہ جو شخص قرآن پڑھے اور پھر غفلت اور لاپرواہی کی وجہ سے بھول جائے، کم پڑھنے لگا، دھیرے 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 کر کے قرآن کا پڑھنا چھوڑ دیا، بھول گیا، غفلت اور سستی، مشغولیت، مصروفیت،
क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला से वो इस हाल में मुलाकात करेगा, इस हाल में मिलेगा, कोड़ी होगा, पहचान होगी, अपाइज होगा, लोला होगा, कोड़ी होगा। इस बात की पहचान होगी। उसे कुरान दुनिया के अंदर याद किया था, वो हाफ़िज़ कुरान था, चंद सूरतें उसको याद थी, चंद आते याद थी, लेकिन लापरवाही और सुस्ती की वजह से वो भूल गया था। इतना बड़ा जुर्म कि कोड़ी बनाकर उठाया जाएगा और अल्लाह तबारक व तआला से इस हाल में मुलाकात करेगा, वो कोड़ी होगा। और जिस सीने के अंदर कुरान की चंद सूरतें भी याद न हो, जिस सीने के अंदर कुरान की चंद आयतें महफूज न हो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि वो सीना क्या है, बर्बाद वीरान घर के मानिंद है। उठाइए जामे तुर्मुज़ी जिल्द 2 सवा 119 हदीस के रावी हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अन इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लैसा मिन शैइन मिनल कुरान का बैतुल खारिक, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस सीने के अंदर कुरान का कुछ भी हिस्सा नहीं है, वो सीना क्या वीरान घर के मानिंद है, बर्बाद घर के मानिंद है, शैतानों का अड्डा है, शैतानों की रहने की जगह है। तो हम मुसलमान भाई, जाहिर बात है हमको कुरान जितना याद है, कम से उतना तो हमें महफूज रखना चाहिए। ये नहीं कि गफलत और सुस्ती करते रहें और धीरे धीरे कुरान की छोटी छोटी सूरतें भी हमको भूल जाए। तो जो लोग कुरान बेहतरीन ढंग से पढ़ते हैं और पढ़ने के साथ साथ उस पर दवाम बरतते हैं, बेहतरीन आवाज में पढ़ते हैं, अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे लोगों बड़ी फजीलत बयान फरमाई है। जामे तुर्मुज़ी की हदीस है और जिल्द 2 सवा 119 पर देखी जा सकती है। हदीस के रावी हज़रत अब्दुल्लाह बिन अम्र बिन आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु है। वो कहते हैं कि क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युक़ालु लिसाहिबिल कुरान इक़रा वर्तक़ि वरतिल कमा कुन्त तुरतिलु फ़ी दुनिया फ़इन्न मंज़िलतका इंद आखिर आयतिन तक़रऊहा। बस किया जाए कारी साहब, ठीक है इंशाअल्लाह। अच्छा वक्त तक काम है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि साहिब कुरान से, आशिक कुरान से, हाफिज कुरान से, कारी कुरान से कहा जाएगा, क्या कहा जाए, इक़रा वर्तक़ि, पढ़ते जाओ। और ये जो ऊंचा जीना दिखाई दे रहा है ना, उस जीने पर तुम चढ़ते जाओ। इस जीने पर तुम्हारे अलावा कोई और नहीं चढ़ेगा, तुम ही चढ़ते जाओ। और जिस तरह दुनिया के अंदर तरतील के साथ कुरान पढ़ते थे, रमूज़ औक़ात के साथ पढ़ते थे, मखारिज व सिफ़ात के साथ पढ़ते थे, उसी तरह आज भी तुम पढ़ते जाओ। और जहां पर तुम्हारी तिलावत बंद होगी, जहां पर तुम पढ़ चुके होगे, वहां पर तुम्हारे एक अज़ीम शान महल होगा। वो महल तुम्हारे लिए मखसूस होगा। डायरेक्ट उस महल के अंदर दाखिल हो जाना, तुम्हारे अलावा कोई दूसरा उस महल के अंदर दाखिल नहीं हो सकेगा। तो जो बेहतरीन ढंग से कुरान पढ़ने वाले, उनका भी बड़ा ऊंचा मकाम है। मेरे भाइयों, ये अराकीन इदारा बेहतरीन इंतजाम करते हैं बच्चों के पढ़ने पढ़ाने का, इनका बेहतरीन निजाम है। अब चूंकि वक्त इजाजत नहीं दे रहा है, अभी बातें रह गई हैं, हमारे नाज़िर साहब ने इशारा कर दिया, बातों को बंद करना है, फिर कभी मौका रहेगा तो इंशाअल्लाह मज़ीद बातें हम आपके सामने रखेंगे। लेकिन ये जान लेना चाहिए कि जो छोटे छोटे बच्चे हैं ना, ये हमारी आंखों के ठंडक हैं, हमारे दिल के टुकड़े हैं, हमारे रीढ़ के हड्डे हैं। हमको जितनी भी चीजें मिली हैं, ये सब की सब अल्लाह की नेमत हैं। लेकिन हमारी जिंदगी के अंदर जो सबसे बड़ी नेमत, ये हमारे बच्चे, ये हमारे बच्चे जिनको हम कुरान की तालीम दिला रहे हैं। तो कैसे इनकी तरबियत हो, कैसे इनको समझाया बुझाया जाए, कैसे इनकी परवरिश हो कि ये बच्चे आगे चलकर चमन के ऐसे फूल बन जाएं कि जिस फूल की खुशबू हमको मरने के बाद ही मिलती रहे, दुनिया से चले जाएं और ये चमन कैसे फूल बन जाए। ये छोटे छोटे बच्चे जिनको हम कुरान की तालीम दिला रहे हैं और जिसका इंतजाम किया जा रहा है, ये छोटे छोटे बच्चे चमन कैसे फूल बन जाए कि हम दुनिया में भी न रहें, जिंदगी के बाद भी हमको इस फूल की खुशबू मिलते रहे। तो उसका इंतजाम, इदारे के इंतजाम ये मुंतज़िमीन ने किया है। अल्लाह तबारक व तआला उनको जज़ा खैर अता फरमाए। वो बहुत काबिल मुबारकबाद हैं। लेकिन आखिर में हम ये जरूर दुआ करते हैं कि परवरदिगार इनकी मुखलिसाना खिदमत तू कबूल फरमा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ये दीनी व इल्मी मकतब बराबर दीनी खिदमत अंजाम देता रहे, दिन दूनी रात चौगुनी ये तरक्की करे
اللہ رب العالمین جتنے لوگ اس کے معاونین تعاون کرنے والے ہیں اللہ رب العالمین سب کے تعاون کو قبول فرماتے ہوئے اس کے بدلے میں اللہ ان کے لیے دنیا کے اندر بھی خوش و خرم عطا فرمائے اور آخرت کے اندر بھی خوش و خرم عطا فرمائے، اور جو بھی باتیں کہیں گے اللہ رب العالمین ان باتوں پر ہم لوگ کو عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اور اللہ رب العالمین سے یہ بھی دعا ہے کہ پروردگار ہم سارے مسلمانوں کو ہر طرح کے گناہوں سے بچائے اور اعمال صالح کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔